अस्सलाम वालेकुम डियर ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, आई एम मोहम्मद उस्मान अहमद कुरैशी एंड यू आर वाचिंग उस्मान अहमद रिएक्शन। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे और अपने घर वालों के साथ हंसी खुशी ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, आज की जो हमारी वीडियो है उसका टॉपिक है कि द मोस्ट डेंजरस बुक इन द वर्ल्ड। तो मज़ीद टाइम जाए के बगैर अपनी वीडियो की तरफ बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही मौजूद नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन करें ताकि हमारे आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक बआसानी पहुँच सके। इसके अलावा अगर आपने हमें हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स पर फॉलो नहीं किया तो आप उन पर भी फॉलो करें, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो मज़ीद टाइम जाए के बगैर अपनी वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। CTV शम्सल मारिफ अल कुबरा अब तक इंसानों की तरफ से लिखी गई सबसे शैतानी किताब, जो कि जादू और अमलियात पर मुश्तमिल एक ऐसी पुरअसरार किताब है जो कि अपने पढ़ने वाले शख्स को पागल या दीवाना बना देती है। इसके लिखने वाले शख्स का किसी को नहीं पता, पर आम तौर पर यही माना जाता है कि 5वीं सदी हिजरी के अंदर शेख अबू अल नासिर अल सिराज अल तूसी, जिसे हमजा अल अस्फहानी भी कहा जाता था, इसने लिखा, जबकि बाज़ तारीखी रिवायत के मुताबिक अल्जेरिया के अहमद बिन अबुल यूसुफ मालिकी नाम के शख्स ने इसे जिन्नात की मदद से और पुराने जादुई नुस्खों की मदद से लिखा। ये शैतानी अमलियात पर लिखी गई एक ऐसी पुरअसरार किताब है जिसके बारे में ऐसे पुरअसरार किस्म के दावे मौजूद हैं जिसे सुनकर इंसान के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। मिसाल के तौर पर शैतानी जिन्नात ने इस किताब के लिखने वाले के जिस्म में दाखिल होकर खुद से इसे लिखवाया ताकि इंसानों को जिन्नात की तरफ अट्रैक्ट करके हर इनके बिगड़े काम को अल्लाह से छोड़कर लम्हों में जिन्नात से करवाने की उम्मीद देकर इन्हें गुमराह करें, जिससे ना सिर्फ खुद इंसानों के हाथों खुद इंसानों की तौहीन होगी बल्कि अल्लाह के साथ शिरक करवाकर ये इंसानों को दायरे इस्लाम से भी खारिज कर देंगे, क्योंकि अल्लाह ताला का जादू से मुतल्लिक वाज़ेह तौर पर हुक्म है कि इसे करने वाला या फिर करवाने वाला दोनों इस्लाम से खारिज होकर काफिर हो जाते हैं। इसलिए कि जादू और अमलियात के अंदर इंसान अल्लाह को छोड़कर जिन्नात से मदद मांगता है और इनसे काम करवाता है, जो कि कुफ्र है। अब जाहिर है कि शैतान और इसके काफिर जिन्नात इंसानों के ये काम बिला वजह और बिना किसी फ़ायदे के तो नहीं करते, बल्कि इनके पीछे इनका मकसद ये होता है कि जिस वक्त कोई शख्स जादू करता है तो ये जिन्नात इसके काम के बदले इस आमिल से ऐसी ऐसी गलीफ शर्तें रखवाते हैं जो कि सुनकर ही आपके होश उड़ जाएंगे। मिसाल के तौर पर पेशाब से कुरान पाक को लिखना, कुरान पाक को उल्टा लिखना, अल्लाह और इसके पैगम्बरों की तौहीन करना, ज़िंदगी में दोबारा कभी ना नहाना और ना ही गुस्ल करना, जिना करना या फिर किसी शख्स को कत्ल करना वगैरह वगैरह। और क्योंकि शैतान और इसकी औलाद काफिर जिन्नात की नस्ल को इंसानियत से पहले दिन से ही नफरत है और वो इसे जहन्नुम के अंदर देखना चाहते हैं और इसी मकसद के लिए खुद इंसानों को ऐसे कामों की दावत देते हैं, शिरक और गुनाह करने की वजह और इसकी तावीलें इनके ज़हन के अंदर डालते हैं ताकि इनको इस काम के लिए उकसा सकें। पर शम्सल मारिफ अल कुबरा का मामला थोड़ा सा मुख्तलिफ है, क्योंकि ये किताब क्योंकि अरबी ज़बान के अंदर है और इसकी तारीख भी अरब खित्ते से है, इसका मतलब कि इसे लिखने वाला जो भी था वो मुसलमान था, पर इस जादू और अमलियात के अंदर पढ़कर काफिर हो गया था। और ये कि इसके पास बनी इसराइल यानी यहूदी कौम के हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर के कोई जादुई नुस्खे मौजूद थे जिन्हें मिलाकर इसने इस किताब की शक्ल दी। क्योंकि हम सभी लोग जानते हैं कि यहूदी कौम हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर के अंदर जादू के इल्म को बाकायदा एक इल्म के तौर पर सीखती थी, जिससे अल्लाह ने वाज़ेह तौर पर तौरात के अंदर मना फरमाया था, मगर हारूत और मारूत दो फरिश्तों को इन्हें आजमाने के लिए इंसानी शक्ल के अंदर ज़मीन पर भेजा कि वो जादू के मामले में इस कौम की आजमाइश करें। लेकिन पूरी की पूरी कौम सिर्फ चंद लोगों को छोड़कर इस जादू के इल्म के पीछे चल पड़ी, जादू को सीखने लगी। उस टाइम के अंदर बनी इसराइल के अंदर ये जादू का इल्म काफ़ी अरूज पर था। शम्सल मारिफ को लिखने वाला ऑर्थर इन जिन्नात और अमलियात के इल्म के अंदर इतना ज़्यादा गहराई के अंदर चला गया था कि खुद शयातीन जिन्नात ने इसके जिस्म के अंदर दाखिल होकर ये किताब लिखवाई और इसकी हिफाजत पर जिन्नात को मामूर कर दिया। इसीलिए अगर कोई भी शख्स इसको पढ़ने की कोशिश करता तो वो पागलपन का शिकार हो जाता। इस्लामी तालीमात के अंदर क्योंकि जादू करना शिरक है और इसी वजह से दुनिया के हर मुस्लिम मुल्क के अंदर ये किताब बैन है और साथ साथ दुनिया के हर कोने के अंदर मुतनाज़ा भी है। इस बात का दूसरा सबूत कि इसके ऑर्थर ने बनी इसराइल कौम के जादू के नुस्खों का इस्तेमाल किया वो ये है कि इस किताब में अरबी के बाद जिस ज़बान के अंदर सबसे ज़्यादा लफ्ज़ इस्तेमाल किए गए हैं वो इब्रानी ज़बान के अंदर है, जो कि यहूदी कौम की मादरी ज़बान थी और इस वक्त भी है। इस किताब के अंदर जगह जगह पर बाबुल इराक के दौर के अंदर रायज जादुई रसूमात का जिक्र मौजूद है और ये वो ज़माना है जब पहली बार बाबुल के बादशाह बख्त नसर ने फ़लस्तीन के अंदर मौजूद यहूदियों की सरजमीन को हमला करके तबाह कर दिया। इसने पहली बार यहूदियों के किबला हैकल सुलेमानी को तबाह किया और यहूदियों को गुलाम बनाकर अपने साथ बाबुल इराक ले आया, जिन्हें बाद में जुल्करनैन बादशाह ने आज़ाद करवाकर अपना मुल्क वापस दिलवाया। यह इस कौम पर अल्लाह का अजाब था क्योंकि ये जादू और बदअमालियों के अंदर हद से बढ़ गए थे।
کہا جاتا ہے کہ 6 صدی ہجری کے اندر یہ کتاب عرب کے ایک مشہور تاجر محمد علی بن زید کے پاس تھی، اور اس نے یہ کتاب ایک بھاری قیمت دے کر خریدی تھی کیونکہ اس کی اس وقت کے اندر صرف ایک ہی کاپی موجود تھی جو کہ اس کے پاس تھی۔ بعد میں اس نے اس کتاب کے اندر عدل بدل کر کے اس کی مزید کاپیاں بنوائی، اور انہی کاپیوں کے اندر اس کا بیان درج ہے کہ جب بھی وہ اس کتاب کو پڑھنے کی کوشش کرتا تو ایک کالا سیاہ دھواں اس کی نظروں کے سامنے موجود ہوتا، جس کی دہشت اور نحوست سے وہ بے ہوش ہو جاتا۔ لہٰذا اس نے یہ کتاب کسی مسلم عالم دین کے حوالے کر دی، اور اس کے بعد تقریباً 100 سال تک یہ کتاب منظر عام سے غائب رہی، اور آخر کار جب 7ویں صدی ہجری کے آخر کے اندر منظر عام پر آئی تو اس کے اندر بہت کچھ بدلا جا چکا تھا۔ اس کتاب کے 577 پیجز ہیں، اور یہ 4 حصوں کے اندر تقسیم ہے، اور اس کے 40 چیپٹر ہیں، جس میں جنات کو قابو کرنے، ان سے کام کروانے کے بہت سارے عملیات اور خفیہ زبان موجود ہے جو کہ شیطانی جنات سے رابطہ کروا سکتی ہے۔ اسی لیے ہر عام شخص نے جب بھی اسے پڑھنے کی کوشش کی وہ یا تو مارا گیا یا پھر پاگل ہو گیا، کیونکہ جنات کو قابو کرتے وقت ایک عامل کے پاس صرف 2 ہی آپشن ہوتے ہیں کہ یا تو وہ ان جن کو صحیح سے قابو کر لے، اور اگر وہ ایسا نہیں کر پایا تو وہ جن اسے زندہ نہیں چھوڑے گا۔ علماء کرام کے مطابق بھی اس کتاب کو اسلام سے جوڑا جاتا ہے، مگر یہ تو اسلامی تعلیمات کی مخالفت کے اندر یعنی شرک پر لکھی گئی ہے، لہٰذا اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں۔ کہا جاتا ہے کہ یمن کے علاقے عدن کے اندر ایک روحانی عامل السائی نے جنات کو چکمہ دے کر اس کتاب کو پورا پڑھ لیا تھا، اور یہ جنات کو قابو کرنے کا چلہ قبرستان کے اندر کرنے جا رہا تھا کہ اسی وقت ایک قبر میں اس کا پاؤں گھسنے کی وجہ سے یہ قبر کے اندر گر گیا، اور جنات نے موقع پا کر اس کے دماغ پر قبضہ کر لیا اور یہ اپنے ہوش کھو بیٹھا۔ یہ 10 سال تک اسی طرح سے دیوانہ اور پاگل بن کر گھومتا رہا۔ آخر کار جب اسے ہوش آیا تو اس نے اس کام سے توبہ کر لی، مگر اس کی کہانی پر کبھی کسی کو یقین نہیں آیا۔ دیکھیں، شیطان کے ساتھ معاملہ کرتے وقت بظاہر کام انسان کو یا پھر عامل کو یہ فائدہ نظر آ رہا ہوتا ہے کہ شیطان اس کے تمام کاموں کو فوراً سے کر دے گا، مگر شیطان کی فطرتی مکاری اور دھوکے بازی ہے۔ اصل میں وہ شخص یعنی کہ عامل خود کو ہی دھوکہ دے رہا ہوتا ہے اور خود کو تباہی کی طرف لے جا رہا ہوتا ہے، کیونکہ شیطان کے ساتھ معاملات کرتے وقت صرف انسان کو نقصان ہوتا ہے، اسے کوئی فائدہ نہیں ہو سکتا، بلکہ اس کی دنیا اور آخرت دونوں برباد ہوتی ہیں۔ کیونکہ قرآن کریم کے روحانی علم اور شیاطین کے شیطانی علم کے اندر یہی فرق ہے کہ قرآن کریم کے روحانی علم کے ذریعے آپ کسی کو بھی شفا دے سکتے ہیں، بگڑے ہوئے کاموں کو بنا سکتے ہیں، کیونکہ اس کے اندر اللہ کی تائید حاصل ہوتی ہے۔ اللہ کو راضی کر کے جب اس سے مدد مانگتے ہیں تو وہ بھی اپنے بندے کی مدد کرتا ہے، جبکہ دوسری طرف شیطانی علم کے ذریعے صرف اور صرف انسانیت کو نقصان پہنچایا جا سکتا ہے، کیونکہ جادو کے ذریعے آپ کسی کو پاگل تو کر سکتے ہیں، اسے ٹھیک نہیں کر سکتے۔ ایک شخص کو بیمار کر سکتے ہیں، اس بیمار کو ٹھیک نہیں کر سکتے۔ 2 لوگوں میں جدائی ڈلوا سکتے ہیں، لیکن اس جدائی کو ختم نہیں کر سکتے۔ کسی شخص کو پاگل یا دیوانہ بنایا جا سکتا ہے، لیکن اس دیوانے کو جادو کے ذریعے ٹھیک کرنا ممکن نہیں۔ یعنی جادو کے ذریعے صرف اور صرف انسانیت کی تباہی ہے۔ یہ انسان کی دنیا اور آخرت دونوں کو تباہ کر سکتی ہے، جو کہ شیطان کا اللہ تعالیٰ سے وعدہ ہے اور اس کا دنیا کے اندر مقصد ہے۔ اس لیے جتنا ہو سکے ایسی چیزوں سے اور کفریہ، شرکیہ عملیات اور عاملین سے خود کو بچائیں اور اپنے ایمان کی حفاظت کریں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ بالکل ناظرین، جیسا کہ آپ نے دیکھا کیسے اس میں بتایا گیا اس بک کے بارے میں، شمس المعارف الکبریٰ، لیکن جو سب سے اہم چیز ہے وہ یہ ہے کہ ہم مسلمان ہیں، ایک اللہ کی عبادت کرتے ہیں، تو ہمارے لیے جو واحد ہمارا مشکل کشا ہے، واحد کفیل ہے، وہ ہمارا اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہے، اور اس کے علاوہ ہمیں کسی اور کی مدد نہیں چاہیے اور ہمیں کسی اور سے مدد کا سوال نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہی ہمارے لیے کافی ہے۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ نے اس ویڈیو سے کچھ نہ کچھ سیکھا ہوگا، اور سیکھا ہے تو لازمی اس کو دوسروں تک شیئر کریں تاکہ وہ بھی ٹروتھ کو جانیں اور اس کو ایکسیپٹ کریں، آپ خود بھی ٹروتھ کو جانیں اور اس کو ایکسیپٹ کریں۔ ویڈیو پسند آئی تو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں، اور ساتھ ہی ساتھ اپنی قیمتی رائے کا اظہار لازمی کریں۔ بہت جلد انشاءاللہ آپ سے ایک دوسری ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔